बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है। और आज की इस वीडियो में अगर कोई आवाज़ का उतार चढ़ाव या कोई थोड़ी बहुत वीडियो की तकनीकी गड़बड़ अगर आपको नज़र आए तो उसकी एक वजह है कि एक कैमरा मेरा दावे मुफारकत दे गया है और दूसरा कैमरा इस्तेमाल कर रहा हूँ पहली मरतबा। तो कुछ तकनीकी मामलात अगर आप नोट करें तो कोशिश की जाएगी वो तकनीकी जो गलतियां हैं उनको किसी अगली वीडियो में दूर कर दिया जाए। बहरहाल ये मामलात चलते रहते हैं। आते हैं अपने असल मौजू की जानिब, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंच सके। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। खबर जो है असल वो ये है कि इमरान खान ने इक़्तिदार से अलग होने के बाद जो सबसे बड़ा यू टर्न लिया है उस हवाले से खबर है, और वो यू टर्न है अमेरिका के हवाले से। जी हां, वही अमेरिका जिसके बारे में वो कहते थे कि अमेरिका में एक साजिश बनी। अमेरिका ने साजिश करके पाकिस्तान के हैंडलर्स को इस्तेमाल किया। पाकिस्तान के हैंडलर्स ने गद्दारी करके, बेवफाई करके, गैर कानूनी तौर पर उनकी हुकूमत को चलता किया। ये था उनका बयानिया। आज उन्होंने इस बयानिए को मुकम्मल तौर पर दफन कर दिया है। कैसे? फाइनेंशियल टाइम्स को एक इंटरव्यू देते हुए इमरान खान ने कहा कि जनाब मैं अमेरिका के साथ बाइज्जत ताल्लुकात उस्तवार करना चाहता हूं और अगर दोबारा मेरी हुकूमत आई तो अमेरिका के साथ ताल्लुकात में बेहतरी लाई जाएगी। साथ ही साथ उन्होंने ये कहा कि अमेरिका के साथ साथ दीगर जो बड़े ममालिक हैं उनके साथ ताल्लुकात में बेहतरी मेरी तरजीह होगी। जब उनसे सवाल किया गया कि आप तो कहते थे कि आपकी हुकूमत को अमेरिका ने एक साजिश के तहत बरतरफ किया है, रजीम चेंज का आप जिक्र करते थे, इल्जाम लगाते थे, उन्होंने कहा कि इसको छोड़ें, ये अब माजी का किस्सा है, आगे बढ़ना चाहिए। अब मैं अमेरिका को ब्लेम नहीं करता, ये मैंने नहीं कहा, ये इमरान खान ने फाइनेंशियल टाइम्स को इंटरव्यू देते हुए कहा। ये वही फाइनेंशियल टाइम्स है, वही फाइनेंशियल टाइम्स अखबार है जिसने इमरान खान के ऊपर यह इल्जाम लगाया कि आरिफ नकवी की कंपनी से बरास्ता दुबई उनके अकाउंट्स में $21 लाख मुंतकिल किए गए। इसकी तरदीद की गई और ना ही बरतानिया में फाइनेंशियल टाइम्स को सू किया गया या उसके खिलाफ हक के इज्जत का कोई दावा किया गया। इससे यही समझा गया कि फाइनेंशियल टाइम्स की यह खबर दुरुस्त है। अब आजकल इमरान खान अमेरिका के साथ ताल्लुकात बढ़ाते हुए नजर आते हैं, मगरब के साथ ताल्लुकात बढ़ाते हुए नजर आते हैं। यही वजह है कि कभी वो CNN को इंटरव्यू देते हैं। ये इंटरव्यू उनकी जो पब्लिक रिलेशनिंग फर्म्स हैं वो अरेंज करती हैं। डेफिनेटली साबिक वजीर आजम हैं, फाइनेंशियल टाइम्स के साथ उनका इंटरव्यू अब हुआ, उससे पहले CNN के साथ हुआ, उसके बाद DW यानी डॉयचे वेले जो जर्मनी का एक नशरियाती इदारा है, इसके अलावा टर्किश टेलीविजन के साथ उनका इंटरव्यू है। और ये तीनों के तीनों इंटरव्यू, बल्कि आज ये चौथा जो इंटरव्यू है, आप ये समझिए कि इसमें एक मरतबा फिर इमरान खान ने अपने ही बयानिए को दफन किया। इससे पहले जो 3 इंटरव्यूज थे उसमें भी उनकी पूरी दुनिया में जा घसाई हुई है उन इल्जामात के हवाले से जो उन्होंने लगाए वजीर आजम पाकिस्तान, वजीर दाखिला और एक मेजर जनरल के ऊपर कि उन्होंने इनके ऊपर कातलाना हमला कराया, इनके खिलाफ FIR दर्ज कराई जाए। जब तीनों मोतबर अदारों के जो एंकर साहिबान हैं उन्होंने जब उनसे सवाल पूछा कि आपके पास कोई सबूत है तो मौसूफ आएं बाएं शाएं करने लगे। अब ये जो अमेरिका वाला जो यू टर्न है, इसको आप यकीन कीजिए कि डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में इसको आप यही कह सकते हैं कि इट्स अ बेगिंग। आप तरले कर रहे हैं, आप माफी मांग रहे हैं कि जनाब माजी को छोड़ें, लेकिन इस तरह नहीं होता। ये कोई 35 पंक्चर वाला मामला नहीं है कि आप 3 साल तक उस मामले को लेकर चलते रहे, जिस पर आपने 126 दिन का धरना दिया और बिलाखिर हामिद मीर के प्रोग्राम में आपने कहा वो तो एक सियासी बयान था। इसके अलावा आपने मुतअद्दिद इल्जामात लगाए। आपने अपने सियासी हरीफों पर किसी एक को आप साबित नहीं कर सके। आप बरतानिया की मिसालें देते हैं,
اگر یہ الزامات جو آپ پاکستان میں بیٹھ کر ٹیلی ویژن چینل پر، اخبارات میں، پریس کانفرنسز میں، جلسوں جلوسوں میں جو الزامات آپ اپنے سیاسی مخالفین پر لگاتے ہیں، منہ بھر کے ان کو گالیاں دیتے ہیں، اگر میرا چیلنج ہے، اگر آپ یہ الزامات برطانیہ کے کسی ٹیلی ویژن چینل پر بیٹھ کے دیں، برطانیہ کے کسی اخبار میں اس طرح کے الزامات لگائیں یا برطانیہ میں بیٹھ کر یہ الزامات لگائیں، تو آپ یقین کیجئے کہ آپ کو بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا ہوگا، کیونکہ بقول آپ کے وہاں قانون کی حکمرانی اور عملداری ہے، وہاں امیر، غریب، طاقتور اور کمزور کے لیے ایک قانون ہے، یہ تو آپ ہی کہتے ہیں۔ بہرحال یہ جو صورتحال ہے، اب عمران خان، یہ صاف ظاہر ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے جب ابتدائی جلسے کیے تھے انہوں نے کہا کہ میری یہ تحریک امریکہ سے غلامی کی تحریک ہے، امریکہ کی غلامی سے آزادی کی تحریک ہے، مغرب کی غلامی سے آزادی کی تحریک ہے، پاکستان کسی کا غلام نہیں، پاکستانی کسی کے غلام نہیں۔ اور آج آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم امریکہ جیسے بڑے ملک کے ساتھ تعلقات استوار کرنا چاہتے ہیں، لیکن ماضی میں ہمارے تعلقات ایک ماسٹر اینڈ سلیو جیسے رہے، یعنی آقا اور غلام جیسے رہے، اور اس میں امریکہ کا تو کوئی قصور نہیں ہے، وہ تو پاکستانی حکومتوں کا قصور تھا جس میں آپ بھی شامل رہے۔ جتنے وقت تک آپ اقتدار میں رہے آپ نے امریکہ کی اسی طرح خدمت کی جس طرح باقی لوگ کرتے تھے، سوائے ایک موقع پر آپ نے ایبسولوٹلی ناٹ کہا، اور وہ اس سوال پر ایبسولوٹلی ناٹ کہا جو آپ سے پوچھا ہی نہیں گیا، جس کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی، لیکن اب ایبسولوٹلی یس۔ اب کون سمجھائے ہماری جو یوتھ ہے، میں قوم یوتھ نہیں کہتا، چلیں آج نہیں کہتا قوم یوتھ، یہ جو ہمارے نوجوان ہیں ان کو کون سمجھائے کہ یار آپ کا یہ جو رہنما ہے جس کی آپ پوجا کرتے ہیں، جس کو آپ ایک دیوتا کی مانت چاہتے ہیں، اس کی پوجا کرتے ہیں، اس کی فالوئنگ ہے، اس کا احترام ہے آپ کے دل میں، وہ شخص 6 مہینے پہلے کیا کہہ رہا تھا، 2 مہینے پہلے کیا کہہ رہا تھا، 1 مہینہ پہلے کیا کہہ رہا تھا، اور آج سب سے بڑا یو ٹرن لیتے ہوئے یہ کہہ دیا کہ جناب اس کو چھوڑیں، یہ ماضی کا قصہ ہے، بس میں اب امریکہ کو بلیم نہیں کرتا، امریکہ پر الزام نہیں لگاتا رجیم چینج کا، مستقبل کی طرف دیکھیں۔ یہ کیا بات ہوئی؟ اب آپ سمجھ گئے ہیں کہ آپ کی عالمی سطح پر پذیرائی نہ ہونے کے برابر ہے۔ پاکستان میں سوشل میڈیا یا دھرنوں سے آپ الیکشن جیت نہیں سکتے، ہر آنے والا دن سیاسی طور پر آپ کے لیے کٹھن مراحل لے کر آ رہا ہے۔ آپ نے یو آر دا اونلی ون ٹو بی بلیم، کہ جس نے اپنے آپ کو سیاست کی ایک تاریک اور بند گلی میں داخل کر دیا ہے، بند کر دیا ہے۔ آپ نے پورے پاکستان میں اپنے آپ کو تمام سیاسی قوتوں سے الگ تنہا کر دیا ہے، اور جمہوری طرز سیاست میں ایسا نہیں ہوتا۔ اگر آپ کا خواب یہ ہے کہ آپ مستقبل میں 2/3 اکثریت لے کر ملک میں صدارتی نظام رائج کر کے ملک کا صدر بن کے یا ریاست مدینہ، آپ کی ریاست مدینہ کا خلیفہ بن جائیں گے، تو یہ آپ کی بھول ہے۔ یہ پاکستان کو خدا نخواستہ توڑنے کی سازش ہوگی۔ اس سے پہلے بھی 1 یونٹ بنایا گیا تو ہم نے دیکھا اس صدارتی نظام کے نتیجے میں پاکستان 2 لخت ہو گیا، مشرقی پاکستان بنگلہ دیش بن گیا۔ آج بھی ملک میں آپ کو پتہ ہے کہ صورتحال کیا ہے، جو چھوٹے صوبے ہیں وہ پہلے ہی محرومیوں کا شکار ہیں۔ اور اگر آپ کا یہ خواب ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں، میں ہی نہیں بہت سے تجزیہ کار یہ سمجھتے ہیں کہ یہ خدا نخواستہ پاکستان توڑنے کی سازش ہوگی، اور نہ پاکستان، نہ پاکستانی، نہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، نہ پاکستان کی دیگر سیاسی قوتیں اس قسم کی کسی بھی سازش کو کامیاب ہونے دیں گی۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔